औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज की जो वीडियो, जो वजीफा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, 12 रबीउल अव्वल के हवाले से सूरह मुहम्मद का एक ऐसा वजीफा है कि अगर आप 12 रबीउल अव्वल में मेरे बताए गए तरीके कार के मुताबिक सूरह मुहम्मद को पढ़ते हैं तो इंशाअल्लाह ताला किस तरह से अल्लाह करीम रब्ब मुहम्मद की कसम आपको औलाद की नेमत से नवाजते हैं। क्योंकि ये वो दिन है, 12 रबीउल अव्वल का दिन ऐसा दिन है कि जिस दिन में अल्लाह करीम ने तमाम माओं को बेटे अता फरमाए थे। तो इंशाअल्लाह इस दिन में अगर आप ये वजीफा कर लेते हैं, ये अमल कर लेते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको औलाद की नेमत से नवाज देते हैं। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हमारी जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आते रहते हैं। कभी हमारा दिल नमाज में लगता है, कभी नहीं लगता है, कभी जहन में सुकून होता है, कभी इंतशार होता है, कभी वसवसों का हजूम होता है, कभी परेशानियां ख्यालियां हमला आवर होती हैं। नमाज के वक्त यकसुई शाज़ो नादिर नसीब होती है। इससे दिल में ये खटक रहती है कि ऐसी नाकिस नमाज का क्या फायदा जो सिर्फ उठक बैठक पर मुश्तमिल हो। रफ्ता रफ्ता इंसान को एक बात समझ में आती है कि इमारत की तामीर के लिए इब्तिदा में तो सिर्फ बुनियाद मजबूत करने का एहतमाम किया जाता है, इसके खुशनुमा होने के पीछे नहीं पड़ते। इसमें रोड़े पत्थर वगैरह भर देते हैं और बाद में इस पर आलीशान महल और बंगले तामीर होते हैं। इसी तरह से नाकिस अमल की मिसाल भी कामिल अमल की बुनियाद के मुतरादिफ है। बुनियाद की खूबसूरती और बदसूरती पर नजर ना की जाए तो जो कुछ जिस तरह भी हो करता रहे, जैसे नमाज गोया नाकिस ही हो मगर वो हदूद में हो तो हो जाती है। और जैसे इसी अमल करने से नमाज कामिल का दरवाजा भी इंसान अपने ऊपर खोलना शुरू कर देता है। तो आप जो भी अमल करते हैं आप ये मत सोचा करें कि कबूल होगा कि नहीं होगा, क्योंकि इंसान की जिंदगी में जो इंसान अमाल करता है, जो भी अमल है, जो भी आपसे जिक्र किया जाता है, तो हमारे उन हालात के मुताबिक अगर हम सोचना शुरू कर देते हैं तो वो हमारे हालात से गुजरता हुआ हमारी परेशानियों को खत्म करने की बजाय हमारे अंदर और ज्यादा इंतशार फैलाने का बाइस बन जाता है। इसी तरह से इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह ताला से ऐसे ही राब्ते में रहे कि अल्लाह के होने का यकीन उसके अंदर आ जाए। तो इंशाअल्लाह ताला आपने जरूर इसको, जो भी आपसे वजीफा जिक्र किया जा रहा है, आपने इसको जरूर करना है, क्योंकि ये नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजीफा है। नाम मोहम्मद की बरकत कौन नहीं जानता। अल्लाह करीम ने इसमें बड़ी बरकत रखी है। इस नाम में इतनी बरकत है कि कहा जाता है कि जिस घर में मोहम्मद नाम का बच्चा या जिस घर में मोहम्मद नाम का शख्स मौजूद होता है तो उस घर में फरिश्ते 2 मरतबा आते हैं, सुबह में भी और शाम में भी, रहमत के फरिश्ते। तो इंशाअल्लाह ये नाम मोहम्मद बड़ा ही बरकत वाला, बड़ा ही प्यारा नाम है। तो इसकी बरकत भी बहुत ज्यादा है क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की तरफ मंसूब है। तो इंशाअल्लाह ताला इसकी और भी आपको फजाइल हासिल होंगे, जिसकी खातिर अल्लाह करीम ने ये दुनिया बनाई, इस दुनिया का निजाम बनाया। तो अल्लाह करीम उसके वसीला से, उस नाम मोहम्मद के वसीला से किस तरह से आप पर मेहरबान नहीं होंगे। इंशाअल्लाह इज्जत चाहिए, दौलत चाहिए, रिफ़त चाहिए, घर चाहिए, बुलंदियां चाहिए, औलाद चाहिए, जो भी चाहिए, इस नाम मोहम्मद के तुफैल अल्लाह करीम आपको जरूर अता फरमाएंगे। क्योंकि रोजे क़यामत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजे क़यामत 2 शख्स अल्लाह रब्बुल इज्जत के हजूर खड़े हो जाएंगे, हुक्म होगा इन्हें जन्नत में ले जाओ। अर्ज करेंगे, इलाही हम किस अमल पर जन्नत के काबिल हुए, हमने तो कोई काम जन्नत का किया ही नहीं। अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाएंगे, जन्नत में जाओ, मैंने हल्फ फरमाया है कि जिसका नाम अहमद या मोहम्मद हो वो दोज़ख में ना जाएगा। तो अल्लाह करीम का कितना बड़ा करम है इस नाम मोहम्मद के तुफैल। आप अगर अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह करीम आपकी जरूर फरियाद सुनते हैं। इंसान को ये नहीं देखना चाहिए कि अल्लाह करीम के जरिए
ذریعہ سے عطا فرما رہے ہیں، اللہ کریم عطا فرما رہے ہیں، یہی بڑی بات ہے۔ اس شخص جو تھا وہ ہر روز تنہائی میں اللہ کا ذکر کرتا تھا، اس کام میں اس نے کبھی بھی ناغہ نہیں کیا۔ ہم وظائف کرتے ہیں، کام نہیں ہوتا، ہم کہتے ہیں چھوڑو یہ وظائف ہم نے کیا کرنا، اولاد کے حوالے سے بھی کر رہے ہیں، نہیں اثر کرتے۔ بہت سے بہن بھائی ہمارے ایسے ہیں جو کمنٹ میں کہتے ہیں ہم نے وظیفہ کیا، ہمیں اثر ہی محسوس نہیں ہوا۔ تو ان کے لیے یہ وظیفہ میں ان سے ذکر کرنے سے پہلے یہ واقعہ ذکر کرنا چاہوں گی، انشاءاللہ تعالی آپ کو سمجھ میں آئے گا۔ تو وہ کہتے کہ ہر روز تنہائی میں اللہ کا ذکر کرتا تھا، اس کام میں اس نے کبھی بھی ناغہ نہیں کیا۔ ایک دن شیطان نے اس کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ اے شخص تو ہر روز ہر رات اللہ اللہ کرتا ہے، اور ایک مدت گزر گئی اس کام کو کرتے ہوئے، لیکن کیا کبھی ایک بار بھی اللہ کی بارگاہ سے جواب میں لبیک ہوئی ہے؟ کیا کبھی کوئی جواب آیا ہے؟ تو کس عاجزی انکساری سے اللہ کی ضربیں لگاتا ہے، لیکن بار بار خداوندی تجھے ایک جواب تک نہیں دیتی۔ اس شخص کے دل میں خیال کا آنا تھا کہ وہ پریشان ہو گیا، شکستہ خاطر ہو کر لیٹ گیا کہ میں نہیں پڑھوں گا بھئی۔ خواب میں اسے حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوئی تو آپ نے فرمایا، اس سے پوچھا اللہ کے بندے تو اللہ کے ذکر سے کیوں رک گیا؟ کہنے لگا میں ہر روز اللہ اللہ کرتا ہوں، لیکن جواب میں میرے پاس کوئی لبیک یا کوئی مجھے اللہ کی طرف سے کوئی جواب نہیں آتا ہے، میری مدد نہیں ہوتی ہے، اس لیے میں اس بات سے ڈر گیا کہ شاید اللہ کی بارگاہ میں مردود ہوں۔ یہ سن کر خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، شخص اللہ پاک نے مجھ سے فرمایا کہ جا میرے اس بندے سے کہہ دو کہ تیرا اللہ اللہ کہنا ہی میرے کرم کی وجہ سے ہے، کیا میں نے تجھے اپنے کام میں نہیں لگا رکھا؟ تیری طلب تڑپ مجھے سب پتا ہے، میں تجھے بھولا نہیں ہوں، نہ ہی میں نے تجھے نظر انداز کیا ہے۔ تیری ہر پکار پر، ہر بار اللہ کہنے پر تجھے 1000 بار لبیک لبیک کہتا ہوں۔ تجھے یہ سوچ، یہ عمل، یہ طلب میں نے ہی دی ہے، میں نے ہی تجھے اس کام پر لگایا ہے، اور اصل میں تجھ سے زیادہ مجھے ہی تیرا اشتیاق و شوق ہے۔ اس شخص نے یہ خواب دیکھا تو ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا اور فوراً صدق کے دل سے تائب ہوا اور پھر دوبارہ اللہ کے ذکر میں مشغول ہو گیا۔ اگر ہماری نمازیں، ہمارے وظائف، ہمارے یہ اعمال اللہ کی خاطر ہو جائیں، ہم اپنی ضروریات کو، اپنی خواہشات کو ہم سائڈ پر رکھ کر صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے اعمال کرنا شروع کر دیں، تو کیا اللہ ہماری ہر پکار پر لبیک نہیں فرمائیں گے؟ ہم وظائف صرف اس لیے کرتے ہیں کہ ہمیں فلاں ضرورت ہے، ہمیں اولاد چاہیے، ہم نے کبھی اللہ کی خاطر کوئی عمل کیا ہے؟ کیا ہم صرف اس وجہ سے اللہ کو پکارتے ہیں کہ میرے پاک پروردگار ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے؟ اپنی زندگی میں اس کٹورے میں جو ہم نے زندگی کا کٹورا بھرا ہوا ہے، اس میں ہم صرف اس وجہ سے اپنے اعمال کو ڈالتے ہیں کہ ہمیں فلاں چیز چاہیے، ہمیں فلاں چیز چاہیے۔ اللہ کی قسم، اگر آپ اس کٹورے میں جیسے کوئی اپنے گھر میں رکھتا ہے نا، ایک پانی کا کٹورا ہوتا ہے، اس میں مختلف قسم کے پھول کہ اس کے گھر میں خوشبو آئے، ہم اپنی زندگی میں وہ پھول جو کہ لا الہ الا اللہ کا ہو، اللہ اکبر کا ہو، لا حول ولا قوت الا باللہ کا ہو، ایک پھول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو، ہر پھول اگر ہم اس طرح سے ڈالیں تو کیسی میٹھی میٹھی خوشبو ہمارے گھر میں جس طرح سے آتی ہے، اس طرح ہماری زندگی میں آنا شروع ہو جائے۔ ہم اس لیے اللہ کے اعمال نہیں کر سکتے ہیں، تو اپنی زندگی کو صرف اور صرف اللہ کے لیے وقف کر کے اللہ کے لیے اعمال کریں، جو بھی عمل ہے اللہ کی خاطر کرنا شروع کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے۔ آپ نے 12 ربیع الاول کے دن سورہ محمد کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت اول و آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اگر آپ اس میں جو سورہ محمد کو اس نیت سے پڑھتے ہیں کہ میرے پاک پروردگار یہ تیرے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ منسوب ہے، میری گود کو ہرا فرما دے، مجھے اولاد کی نعمت سے نواز دیں، یا جو بھی آپ کی حاجت ہے، اگر آپ اس حاجت کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے انشاءاللہ آپ پڑھتے ہیں اول و آخر درود شریف کے ساتھ، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ پر مہربان ہوں گے اور آپ کی گود کو ہرا فرما دیں گے۔ اور اس کے علاوہ فرمایا جاتا ہے کہ سورہ محمد اگر کسی دوائی کا اثر نہ ہوتا ہو تو سورہ محمد پڑھ کر اس پر دم کر لیا جائے اور دوائی کھائی جائے تو اس دوائی کا اثر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس عمل کو ضرور کیجیے، اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، آپ کی التجائیں، آپ کی صدائیں سنیں گے، آپ کی گود کو ہرا فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔